मुबारकबासी के हवाले से मैं आपको तकरीबन 40 साल कब्ल की कैफियत की तरफ ले जाना चाहता हूँ, जब नुज़ूल कुरान हकीम का 1400 साला जश्न हमारे मुल्क में मनाया जा रहा। ये जनरल अय्यूब खां की हुकूमत का दौर था। कुरान मजीद के नुज़ूल को 1400 बरस मुकम्मल हुए थे। उस जमाने में आपको याद होगा, जो मेरे हम उम्र हैं या मेरे आसपास हैं उन्हें को यकीन याद होगा कि बहुत से जश्न मनाए जाते, जश्न मेहरान और जश्न बोलान और कहाँ कहाँ की जश्न, उनमें रक्स व सुरूद की महफिलें होती, गाने बजाने के प्रोग्राम होते। उसी जमाने में इस मुल्क में जो कुछ दीनी मिजाज रखने वाले, ज़ौक़ रखने वाले लोग थे, उनके लिए जश्न नुज़ूल कुरान भी तय किया। और क्या किया गया उस मौके पर? क़िराअत कॉन्फ्रेंस की गई। सोने के तार से कुरान मजीद लिखवाया गया, जो आज भी हमारे यहाँ फैसल चौक में मौजूद। कई मन उस वक्त मुझे ये एहसास हुआ, मैं अभी लाहौर मुंतकिल हुआ ही था अपनी दावत तहरीक का आगाज करने के लिए, कि क्या कुरान मजीद इस काम के लिए नासिल हो, चाहिए हुस्न क़िराअत के मुकाबले और क़िराअत की महफिल ले ले। और ये सोने के तार से लिखा हुआ को जो महज देखने की चीज़ है, जाहिर बात है कि पढ़ने के सवाल पैदा नहीं हो। तो उस वक्त देर मुंतकिल हुआ कि कुरान मजीद के ज़िम्मे हमारे असल फ़राइज़ क्या, असल ज़िम्मेदारी क्या। चुनांचे मैंने जनवरी 1968 में 2 तकरीरें की थी जामिया मस्जिद खजरा सलमाबाद हो, जिनमें इस मौजू पर मैंने खिताब था। बाद में ये तकरीरें और मकामात पर भी हुई, फिर ये पम्फलेट की शक्ल के शाये हुए हैं। 3-3.5 लाख की तादाद में अब तक वो किताब का शाये हो चुका है। उर्दू, इसके अलावा अंग्रेजी में, अरबी में, फारसी में, सिंधी में, मलय ज़बान में, मलाइशिया के अंदर तक। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से उस किताबचे को बहुत शर्फ कबूल हासिल। आज मैं उसी मौजू को चाहता हूँ इख्तिसार के साथ आपके सामने रखे। कुरान मजीद के हम पर जो हुकूक, पहले सादा तरीन अल्फाज में समझ लीजिए, इस्तिलाहात जो है सकील होती हैं, बाद में आ जाएगा। यह है कि हम उसे माने जैसे कि मानने का हक, दूसरा है इसे पढ़े जैसे कि पढ़ने का, तीसरा क्या है उसे समझे जैसे कि समझने का हक, चौथा क्या उस पर अमल करें जैसे कि अमल करने का हक, और पांचवा हक ये है कि उसे दुनिया में फैलाएं जैसा कि उसको फैलाने का। एक एक करके मैं इनके बारे में आपसे मुख्तसर गुफ्तगू करूंगा। हम माने कुरान को जैसे कि मानने का हक है, इसके लिए इस्तिलाह है ईमान, मानना ईमान। लेकिन इस ईमान के 2 दर, एक है ईमान बिल लिसान, तस्दीकुम बिल लिसान, इकरारुम बिल लिसान, एक है तस्दीकुम बिल क़ल्ब, दिल में यकीन की कैफियत पैदा होता है। अब जाहिर बात है कि हम जमात से मानते हैं कि कुरान अल्लाह का कलाम है, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, और ये बैन ही यूं का तू मौजूद है, महफूज। ये मानना हमारा, इससे इस्लाम का तकाजा पूरा हो जाता है कि हमने इसको तस्लीम किया, इसको मान, ये ईमान हमारा कानूनी ईमान इस तरीके से पूरा। ये असल ईमान उस वक्त होगा जब दिल में यकीन पैदा हो जाए कि ये अल्लाह, ये दिल में यकीन का पैदा हो जाना आसान था। और जब तक ये पैदा नहीं होता, हम कुरान के दूसरे हुकूक अदा कर ही नहीं सकते। पढ़ने में वक्त काहे फेंकाए, पढ़ भी लेंगे तो समझने की नहीं होती, जो आज हमारा हाल। अव्वल तो वो लोग भी अब बहुत कम रह गए। एक जमाना ये था कि सुबह के वक्त आप अगर मुसलमानों के मोहल्लों गलियों में चलते थे तो हर घर से आवाज आ रही होती थी तिलावत कुरान। अब वो दौर सब कुरान मजीद का पढ़ना, लेकिन वो नाजरा सिर्फ पढ़ लेना जो है तो किफायत की तरह, उसका सब उसके लिए मेहनत कर दिया, मुशक्कत कर दिया। ये मेहनत मुशक्कत तो आदमी उसी वक्त करेगा जब यकीन हो जाए कि अल्लाह का कलाम। इसलिए मैंने आपको जो इब्तिदा में आयात सुनाई है, अल्लामल कुरान, रहमान ने कुरान सिखाया। ये रहमान की रहमानियत का मज़र अतम है, तो उसने अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए ये कुरान राज। अर्रहमान अल्लमल कुरान, खलक़ल इंसान, इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, उसे बयान की सलाहियत की। अब ये 4 आयतें हैं, इस वक्त में इनके बारे में तफसील से कुछ अर्ज़ नहीं कर सकता। सिर्फ इस नुक्ते पर दोबारा हुआ दूंगा कि अल्लाह ताला का जो इसमें जरारी रहमान, जिसमें के रहमत का, रहमत खुदाबंदी की ऐसी शान सामने आती है जैसे ठाठे माता बखमम, उस शान रहमानियत का मज़र अतम कुरान है। दूसरी मैंने आपको 2 आयतें सुनाई सूरह यूनुस की, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, क़द जाअकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़ी सुदूर व हुदन व रहमतुल लिल मुमिनीन। देखो तुम्हारे पास आ चुकी है नसीहत, मौइज़त तुम्हारे रब की तरफ, और जो तुम्हारे सीनों के रोग
ان کا علاج اس سے اور ہدایت اور رحمت اہل ایمان رہا۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ، اے نبی سے کہہ دیجئے کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کا منظر ہے کہ یہ قرآن نازل، فبذالک فلیفرحوا، تو اس پر خوشیاں منائیں کہ اللہ نے اتنا بڑا کرم فرمایا، اپنا کلام ہمیں عطا کر دی اور اس کی حفاظت کا ذمہ ہوا خیر ما یجمعون، یہ قرآن ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کر مال جمع کرتے ہیں، دولت جمع کرتے ہیں، جائیداد آتے ہیں، یا اور مختلف بھی ہماری اس وقت کی جو بھی دلچسپیاں ہیں جس پہ ہم لگے، ہم عطل لگے، دن رات لگے، اگر ہم جان لیں اس قرآن کی عظمت کیا ہے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ سب سے زیادہ قیمتی شے ہے، آسمان کے نیچے زمین کے اوپر اس سے زیادہ قیمتی شے اور کوئی نہیں ہے۔ وہ خیر مما یجمعون، جو کچھ یہ جمع کرتے ہیں ان سے کہیں بہتر تر، کہیں وقی، کہیں قیمتی شے یہ قرآن۔ لیکن یہ کہ فکر ہمارے اندر کب پیدا ہوگی؟ جبکہ ہمیں یقین ہو جائے۔ اور میں آپ کو دعوت دے رہا، ایک سیلف سینسر جسے ہم کہتے ہیں، سیلف کریٹیسزم جسے کہتے ہیں، ہم اپنے غریبانوں میں جھانک کر دیکھیں کیا واقعی ہمیں یقین، اگر یقین ہے تو پھر اس کے ساتھ ہمارا طرز کیا ہمیں کرتے ہیں اسی جیسے کہ کیا سمجھتے ہیں جیسے کہ سمجھنے کا، کیا اس پر عمل کرتے ہیں جیسے کہ عمل کرنے کا، کیا اسے پھیلا جیسے کہ، اور اگر ہم یہ نہیں کر رہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ہم زبان سے تو کہہ رہے ہیں، اترکم باللسان، تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں حاصل ہے اور اسی کی بنیاد پر ہم مسلمان ہیں، لیکن یقین قلبی کی نعمت سے ہم نہ ہوں تو وہ اس وقت دعا ہی کر سکتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے منزل من اللہ کلام ہونے پر یقین رکھا، اس لیے کہ باقی کے جو حقوق ہیں وہ سب کسی کے اوپر جو ہے ان کا تعارف بڑھا۔ اب آئیے نمبر 2، اسے ایسے کہ پڑھنے کا حق، قرآن مجید کے پڑھنے کے ذمہ میں پہلی بات یہ کہ اس کی تجوید صحیح ہونی، مخارج صحیح، ہمیں معلوم ہو قاف اور کاف میں کیا فرق ہے، عین اور حمزہ میں کیا فرق ہے، اور ہاں چھوٹی ہے ان میں کیا فرق، تو قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ سردہ، تجوید کے ساتھ اس کی تلاوت بتائیے۔ پھر یہ ہے کہ اسے اپنا روزانہ کا معمول بنا، چنانچہ ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا تو معاملہ یہاں تھا کہ بہت سے صحابہ ہر ہفتے ایک مرتبہ قرآن ختم، ان میں سر فہرست حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ہر ہفتے قرآن مجید ختم کرتے، یہ ان کے معمولات تھے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید کی آپ 7 منزلیں آپ دیکھتے ہیں، یہ 7 منزلیں اسی اعتبار سے کہ ایک منزل روزانہ کی تلاوت کر کے ہر ہفتے میں قرآن مجید سکتے۔ وہ تو بعد میں جب ہمارے اندر زوال پیدا ہو گیا اور وہ ذوق یقین میں کمی آ گئی تو اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ پھر ہر مہینے ایک مرتبہ ختم کرنے کے لیے 30 پاروں میں تقسیم، لیکن یہ 30 پاروں کا وجود دور صحابہ میں نہیں تھا، یہ بعد کی پیدا دور صحابہ جو صورتیں ہیں وہ تھی، اور صورت میں جو ہے وہ منزلوں میں وہ منقسم تھی، تو یہ 7 منزلیں اس لیے تھی کہ روزانہ ایک انجیل کی تلاوت کر کے ہر ہفتے میں قرآن ختم۔ اسی کا ایک حق یہ بھی ہے کہ اس قرآن مجید کے پڑھنے کا بہترین وقت رات کی نماز ہے، تہجد کی نماز۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اب ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے لازم ہے کہ تم نے کچھ قرآن مجید کا یاد کرنا، تو ایک کو چیز یہ کہ ہم نے سے ہر ایک کو کچھ نہ کچھ قرآن یاد ہونا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ جتنا قرآن مجھے یاد ہے وہی تیری اصل دولت ہے، اور یہ قرآن پھر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو رات کو تہجد کی نماز کھڑے کر ترتیب کے انداز میں تو یہ ہے قرآن مجید کے پڑھنے کا معاملہ کہ اسے پڑھا جائے جیسا کہ پڑھنے کا۔ تیسری بات آئی ہے اس کو سمجھا جائے جیسے کہ سمجھنے کا۔ اس کے 2 رتبے مرحلے جو بھی آپ کہیں، پہلا ہے جس کو قرآن کہتا ہے تذکر بالقرآن، قرآن سے نصیحت اخذ کرتا ہے، قرآن جو ہدایت دیتا ہے وہ حاصل، اس کے لیے قرآن مجید میں سورہ قمر میں 4 مرتبہ فرمایا گیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ نصیحت اخذ کرنے کے لیے، ہدایت اخذ کرنے کے لیے ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے، تو ہے کوئی میں سے جو اس سے ذکر حاصل کرنا چاہتا۔ قرآن اس اعتبار سے دنیا کی آسان کریم نگاہ، لیکن ایک شرط ہے، چھوٹی سی شرط، اس کو اس کی اپنی زبان میں پڑھا لے۔ قرآن مجید نازل ہوا، عربی میں نازل ہوا، اور عرب ہی پہلے مخاطب تھے،
لہذا ان کے لیے تو بہت آسان تھا، حضور کی زبان مبارک سے قرآن ادا ہو رہا ہے۔